Audio Jungle. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान तारिक महमूद मुग़ल। हम अपने चैनल हंगू हेडलाइन के लिए एक नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं। इस सिलसिले का नाम है एक कहावत एक कहानी। एक कहावत एक कहानी, ये हमारा जो प्रोग्राम है, ये इंशाअल्लाह हम हर प्रोग्राम में एक कहावत पेश करेंगे और उसके बाद उस कहावत से जुड़ी हुई जो भी दिलचस्प कहानी होगी, जो भी हमारे असलाफ़ ने उसके साथ कहानी को टच किया है, उस कहानी को भी पेश करेंगे। जैसा कि हमारे माहिर लसानियात जानते हैं कि कहावत जो है ये किसी भी ज़बान में बड़ी अहमियत रखती है। सिर्फ़ कहावत नहीं, कहावत से मुतल्लिक़ जो बाकी चीज़ें हैं, जैसे ज़रबुल मिसल, ये भी कहावत है, मुहावरात हैं, रोज़मर्रा है, और इसके अलावा तलमीहात हैं, इल्म बयान की दीगर अक़साम हैं। ये तमाम किसी भी ज़बान का कीमती असासा होती हैं। तो आज हम सबसे पहले तो कहावत की तारीफ़ करेंगे। कहावत हमारे इस जहान में हमारे असलाफ़ ने दुनिया के तजर्बात को सामने रख कर जो निचोड़ निकाला है मुख्तलिफ़ अवामल का, मुख्तलिफ़ वाक़यात का, और उन वाक़यात के पीछे जो एक लॉजिक होती है, उसको सामने रख कर उन्होंने मुख्तसर अंदाज में किसी वाक़ये को, किसी तहरीर को, किसी सानहे को, किसी मुशाहदे को पेश किया है मुख्तसर अल्फाज में, तो उसी को हम कहावत कहते हैं। कहावत को हम ज़बान में हम अखान भी कहते हैं। दानश्वरों की ये बात होती है, इसके ये बड़ी मामला फ़हमी पर मबनी एक गुफ्तगू होती है। और कहावत जो है ये हमारे असलाफ़ का बेशबहा ख़जाना है, जो उनके तजर्बात का निचोड़ है। आज हम बात करेंगे, एक कहावत हम बड़े शौक़ से, बड़े गौर से सुनते भी आए हैं और इस कहावत को पढ़ते भी आए हैं। और जब कभी जिस तरह के हमारे मुल्क में हालात रहे हैं मुख्तलिफ़ अदवार में, उनको सामने रखते हुए हम अपनी गुफ्तगू में इस कहावत को इस्तेमाल भी करते हैं। कहावत है, अंधेर नगरी चौपट राज। इस कहावत को दूसरे अल्फाज में यूँ भी बयान किया जाता है, अंधेर नगरी चौपट राजा। अब आते हैं कि ये इसका मतलब क्या है। अंधेर नगरी जो है ये किसी बस्ती का नाम है, और अंधेर नगरी चौपट राज, इससे मुराद ये है कि ऐसी नगरी, ऐसा मुल्क, ऐसा इलाका जहाँ पर घोड़े गधे में तमीज़ ना हो, जहाँ आला और अदना के दरमियान कोई फ़र्क ना हो, जहाँ पर कायदा कानून असूल डिसिप्लिन नाम की कोई चीज़ ना हो, जहाँ पर इंतशार हो, अफरा तफरी हो, बदनज़मी हो, तो ऐसे, और वहाँ पे नाहल हुक्मरानों की हुक्मरानी हो, और हर शख्स जो है वो मुल्क के निज़ाम को ख़राब करने पर तुला हुआ हो, तो ऐसे मुल्क, ऐसी नगरी, ऐसी बस्ती, ऐसे शहर के मुतल्लिक़ ये कहावत जो है वो इस्तेमाल में लाई जाती है कि अंधेर नगरी चौपट राज। आज इस कहावत के पीछे जो कहानी पिनहा है और हमारे दानश्वरों ने हमें बताई है, वो कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। कहते हैं कि किसी गांव में एक गुरु की अपनी रहायशगाह थी, और उसने अपना एक ख़ास दरबार सजाया हुआ था, और वहाँ पर उसके पास एक शख्स चला गया, और उस शख्स ने गुरु से कहा कि मैं आपकी शागिर्दगी अख्तियार करना चाहता हूँ। तो वो उसका गुरु जो है उसका वो चेला बन गया। चेला हम शागिर्द को भी कहते हैं। तो वहाँ पर जब उसने तालीम मुकम्मल कर ली, तो उसके बाद जो गुरु था उसने अपने शागिर्द को एक अंगूठी दी और कहा कि ये अंगूठी पहन लो, और जब कभी कहीं भी ज़िंदगी के किसी भी शोबे मरहले पर अगर आपको किसी आजमाइश का सामना हो या मुश्किल का सामना हो, तो ये अंगूठी अपने मुंह में लेना, तुम जहाँ कहीं भी होगे मैं वहाँ पर पहुँच जाऊँगा और तुम्हारी मदद करूँगा। तो अंगूठी उसने ले ली। उसके बाद वो दोनों, गुरु भी और उसका चेला भी, सफ़र पर रवाना हुए, और चलते चलते दोनों एक बस्ती में पहुँचे। इस बस्ती का नाम अंधेर नगरी था। इस बस्ती में ठहरे हुए उनको 2 दिन हुए थे कि उन्होंने देखा कि यहाँ पर मिठाई जो है, जो सब्ज़ियाँ हैं, जो फल हैं, जो आटा है, जो चीनी है, जो घी है, तमाम की तमाम अशिया, तमाम का एक ही रेट है वहाँ पर, 1 टके का 1 सेर। तो गुरु जो है
وہ تو حیران ہوا، لیکن جو اس کا چیلا تھا وہ بہت خوش ہوا، اور چیلے نے کہا کہ اے میرے گرو، یہ بستی تو بڑی دلچسپ ہے، میں چاہتا ہوں کہ میں اسی بستی میں باقی زندگی گزاروں، یہاں پر سب کچھ آسانی سے دستیاب ہے۔ تو گرو نے کہا کہ دیکھ، ایسا نہ ہو کہ تو کسی مصیبت میں پھنس جائے، میرے ساتھ چلا جا۔ لیکن چیلا جو ہے وہ اس کی بات نہیں مانتا، اور مجبوراً گرو جو ہے اس کو اندھیر نگری میں چھوڑ کر اپنی منزل کی طرف چلا جاتا ہے۔ چند دن 15-20 دن جو چیلا تھا اس نے جی بھر کر وہاں پر چیزیں کھائیں، اچھی خوراک اس کو ملی، اور وہ بہت خوش تھا کہ میں تو جنت میں آ گیا ہوں۔ لیکن ایک دن پھر کہتے ہیں کہ مصیبت جب آتی ہے تو وہ بھی اچانک آتی ہے، اور اس کا پتہ بھی نہیں چلتا کہ اس کے محرکات کیا تھے، اس کی وجوہات کیا تھی۔ برکیف ایک دن جو چیلا ہے وہ اسی بستی میں گزر رہا تھا کہ اس نے دیکھا کہ ایک جگہ پر ایک مکان بن رہا ہے، تو وہ مکان کے ساتھ کھڑا ہو گیا اور مالک مکان کے ساتھ گفتگو شروع کر دی۔ ابھی وہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ وہ جو مکان جو بن رہا تھا وہ زمین بوس ہو گیا، اور پتہ چلا کہ یہاں پر کوئی دھماکہ ہوا ہے۔ لہٰذا اس بستی کے حمال جو ہیں وہ اس مکان کے مالک کو پکڑ کر لے گئے، اور اس کو شہر کے بادشاہ کے سامنے پیش کیا گیا۔ تو اس نے ذمہ داری قبول کرنے سے انکار کیا، اور مالک مکان نے کہا کہ یہ قصور میرا نہیں ہے، بلکہ میرے میسن کا ہے، میرے معمار کا ہے، کاریگر کا ہے، جس نے اس کو بنایا ہے۔ جس کے بعد کاریگر کو گرفتار کیا گیا، تو اس نے بھی ذمہ داری قبول کرنے سے انکار کیا۔ اس نے کہا کہ یہ جو مکان زمین بوس ہوا ہے اس کی بنیادی وجہ مزدور ہے، مزدور نے گارا اور پانی کا ملاپ جو ہے وہ صحیح نہیں کیا، صحیح طریقے سے اس نے اس کو گوندا نہیں ہے، اور صحیح طریقے سے اس کو گارا جو ہے وہ تیار نہیں کیا، جس کی وجہ سے مکان جو ہے وہ گرا ہے۔ لہٰذا کافی تگ و دو کے بعد مزدور کو گرفتار کیا گیا۔ جب اس کو بادشاہ کے سامنے پیش کیا گیا تو بادشاہ نے حکم دیا کہ اس مزدور کو پھانسی دے دی جائے۔ لہٰذا پھانسی کے لیے جب اس کو پھانسی گھاٹ لے جایا گیا، اور پھانسی کا پٹا، پھانسی کا جو پھندا ہے وہ اس کے گلے میں ڈالا گیا، تو پہلی بار یہ انکشاف ہوا کہ اس بیچارے کی گردن تو بہت کمزور ہے، وہ دان پان سا آدمی ہے، اور جو پھانسی کا جو پھندا ہے وہ کافی کھلا ہے، تو اس کی گردن جو ہے وہ درمیان سے نکل جاتی ہے۔ لہٰذا یہ معاملہ جو ہے وہ بادشاہ کے گوش گزار کیا گیا۔ تو بادشاہ سلامت نے کہا کہ چلیں ٹھیک ہے، اگر یہ پھندے میں فٹ نہیں آتا تو پھر کوئی ایسا آدمی تلاش کرو جو پھندے میں فٹ آ جائے، اور اسی کو پھانسی دے دو۔ لہٰذا سرکاری مشینری متحرک ہو گئی، اور انہوں نے پھر اسی چیلے کو گرفتار کر لیا، اور چیلے کو جب پھندا اس کے گردن میں ڈالا گیا تو وہ بالکل اس پہ فٹ آ گیا۔ جو سرکاری ملازمین تھے، عملہ تھا، وہ بھی بہت خوش ہوا کہ مسئلہ حل ہو گیا، اور وہ چیلا بہت چیخا، بہت پکارا کہ میں بے گناہ ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، خدا کے لیے مجھے چھوڑ دو۔ لیکن چونکہ جو انتظامیہ تھی پھانسی دینے والی، انہوں نے کہا جی آپ کا پھندا جو ہے آپ کی گردن پہ بالکل فٹ آتا ہے، لہٰذا پھانسی ہم آپ کو ہی دیں گے۔ تو لہٰذا وہاں پر اس کو پھانسی دے دی گئی۔ تو یہ جو ہے کہاوت، اس کے پس پردہ یہ کہانی جو ہے وہ بیان کی جاتی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ وہاں پر قاعدہ، قانون، اصول نہیں ہے، جو سزا کے لیے فٹ آ گیا اس پر سزا جو ہے وہ مسلط کر دی جاتی ہے۔ آج کل کے دور میں یہ کہاوت جو ہے یہ بالکل حالات پر پوری اترتی ہے، ہم اپنی گفتگو میں اس کا کثرت کے ساتھ استعمال کرتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ میرے ناظرین جو ہیں وہ کہاوت اندھیر نگری چوپٹ راج کی اصطلاح جو ہے اس سے آشنا ہو چکے ہوں گے، اور اس کے پیچھے جو ایک کہانی تھی وہ بھی آپ نے سن لی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک نئی کہاوت کے ساتھ اور ایک نئی کہانی کے ساتھ اپنے ناظرین کے لیے میں حاضر ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے طارق محمود مغل کو اجازت دیں۔ خدا حافظ۔